अस्सलाम वालेकुम जी। अग लारी और बम ड्राइवर में एक नई वीडियो के साथ मैं हूं अदील राजा। टॉपिक बड़ा इंटरेस्टिंग है जनाबे वाला। लाहौर में एक पंजाब असम्बली का प्रिविलेज कमेटी का इजलास हुआ, यानी इस्तेहकाक कमेटी। बेसिकली हमारे जो MNAs और MPAs हैं, इनके पास एक कमेटी है जहां पर ये कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं किसी के खिलाफ भी कि MNA का इस्तेहकाक मजरू अगर हो गया है तो जनाबे वाला वहाँ पर ला के फिर बड़े बड़े काम किए जा सकते हैं। सेनेट का भी है इस तरह, हाउस की इस्तेहकाक कमेटी होती है कि हमारा इस्तेहकाक मजरू हो गया, हमें बुरा भला कहा गया। गरीब आदमी का इस्तेहकाक नहीं होता। खैर, तो नेशनल असम्बली में भी कुछ केसेस हुए, लेकिन कुछ केसेस हुए उधर पंजाब असम्बली। और पंजाब असम्बली का जो एक केस है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। वो केस क्या है? वो केस ये है कि कसूर का जो RPO साहब हैं, जो कसूर के सबसे बड़े पुलिस वाले हैं, उनके खिलाफ एक इस्तेहकाक का केस दायर किया गया। दायर किसने किया? कसूर के MPA ने, जिनका नाम है मलिक मोहम्मद अहमद साहब। तो मलिक साहब जो है वो इस टाइम पे अल्लाह के हुक्म से स्पीकर पंजाब असम्बली भी है मौजूदा। और एक पुलिसिया जो है वो इस्तेहकाक का केस ये था कि जी ये जो RPO साहब हैं, इसका जो PRO है वो बेसिकली मलिक अहमद साहब के खिलाफ फेसबुक पे पोस्टें लगवाता रहा है। तो मलिक साहब क्योंकि तगड़े आदमी हैं, कानून को जानते भी हैं, और मलिक साहब की इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी यस है। बाजवा के ये बड़े खासुल खास जिगर गोशे हुआ करते थे। मलिक साहब बाजवा के साथ मुलाकातें करते थे। इमरान खान के खिलाफ साजिश, शहबाज शरीफ की सारी डील, उसमें करीदी किरदार है इनका जनाबे वाला। तो मलिक साहब के खिलाफ अब एक पुलिसिया जो है वो कंपेनें चला रहे हैं। जी मुझे तो ये नहीं समझ आई कि क्यों ऐसा किया जा रहा है। आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि पंजाब का एक इतना बड़ा आईनी ओहदेदार, ठीक है, पंजाब का इतना बड़ा आईनी ओहदेदार, उसके खिलाफ एक ख़तरनाक और खौफनाक किस्म की कैंपेन जो चलाई जा रही है, वो पुलिस वाला एक चला रहा है, ऑनलाइन कैंपेन। और अच्छा, मज़े की कहानी ये है, पुलिस वाले किसके कंट्रोल में होते हैं? किसको रिपोर्ट करते हैं पुलिस वाले? IG को रिपोर्ट करते हैं। तो एक पुलिस वाले साहब की इतना दीदा दलेरियां कैसे हो गई कि वो स्पीकर पंजाब असम्बली, जो कि नून लीग का ही स्पीकर है, उसके खिलाफ कैंपेन और उनको इंसल्ट करने वाली पोस्टें फेसबुक पे लगा रहे हैं। अगर ये कोई आम आदमी इस तरह फेसबुक पे पोस्टें लगा रहा होता तो यकीन कीजिए उस आम आदमी का जीना हराम कर दिया गया होता। पुलिस पहुंच चुकी होती, उसको चुक के ले जाती, जिंदा दरगोर कर देते उसको। लेकिन यहाँ पर पुलिस खुद लगे हुए। अब ये पुलिसियों के पुलिस भाइयों के पास इतनी तवानाई, इतनी शक्ति कहाँ से आई कि वो स्पीकर जैसे बड़े ओहदेदार के खिलाफ पोस्टें लगाएं? यहाँ से अब आप सोचिए, अब पुलिस स्पीकर को जवाब दे तो नहीं है। नॉर्मली होता क्या है कि जिसकी हुकूमत होती है वो इस तरह के ओहदेदार पुलिस वाले, ये वो DPO, CPO, DC, CC अपने MNAs MPAs से पूछ के लगाता है बंदे जो उनके होते हैं, ताकि वो काम शाम से ही करवा सके। पाकिस्तान में यही तो मसले हैं। तो सारी बात है, मलिक साहब का जो वो फिर ऑर्डर उधर से होते हैं, ऊपर से CM ऑफिस से ऑर्डर चलते हैं, नीचे होम मिनिस्ट्री, होम डिपार्टमेंट या जो भी है इनका रिस्पॉन्सिबल डिपार्टमेंट, वहाँ पर जाते हैं कि अदील राजा को यार तुम कसूर लगा दो, ये मलिक साहब को चाहिए। और वहाँ पर जो शाकर है, शाकर को तुम सियालकोट भेज दो। अच्छा, वो मुजाहिद जो है उसको तुम पिंडी भेज दो, चीमा जो है उसको तुम इधर भेज दो, चट्टे को तुम इधर भेज दो, मलिक को इधर भेज दो, राजा को इधर भेज दो। वो ऐसे फिर इसी तरीके से होता रहता है। समझ रहे हैं आप बात को? तो सारी बातें ऊपर से ही हुई होंगी। अब उसके बाद जनाब ये जो मलिक साहब को जिस बंदे ने छेड़ा है, जिसने मलिक साहब के साथ मस्ती की है, वो बंदे को भी लगवाया गया होगा। फिर किसी चौधरी साहब, किसी ना किसी ने तो लगाया ही होना है। जाहिर बात है CM साहब का। तो इससे फिर कंफर्म भी होता है कि CM ऑफिस के और मलिक साहब के ताल्लुकात कोई अच्छे नहीं हैं, क्योंकि मलिक साहब के खिलाफ कैंपेन करके RPO का PRO फिर उधर लगा भी हुआ अभी तक। और मलिक साहब को, मलिक अहमद साहब शाणे थे क्योंकि, तो उनको इस्तेमाल करनी पड़ी है प्रिविलेज कमेटी। यहाँ से वो तुलवा भी सकते हैं मलिक साहब। स्पीकर की बड़ी पावर्स होती है, आपको पता है। स्पीकर भी पावर इस्तेमाल, बेसिकली पावर एक ऐसी चीज़ होती है वो भी सस्ती उस पर जो इस्तेमाल करना जानता है। जो इस्तेमाल नहीं करना जानते भोंगियाँ मारते हैं,
ان کی پاور نہیں وہ چلا سکتے نا اس طرح. تو ملک صاحب جو ہے وہ بونگیاں نہیں مارتے. ملک صاحب بڑے سیریس کنٹینڈر ہیں اپنی پاور استعمال کرنے کے. تو ملک صاحب اچھے طریقے سے میری اطلاع کے مطابق پاور استعمال کرنا جانتے بھی ہیں. تو آپ اسی تناظر میں اس کے بعد آپ نے دیکھا ہے کہ ملک محمد احمد صاحب کی اور مریم نواز کی ایک فوٹو بھی پھر شیئر ہوئی ہے جس میں دونوں بڑے خوش لگ رہے ہیں. ملک صاحب بھی کندھے جھکا کے ایسے کر کے کھڑے ہوئے. لیکن میں حیران اس بات پہ ہوں کہ پاکستان جیسے ملک میں پولیسیا ایک اپنے پی آر او سے کے ذریعے جتنا مرضی بڑا پولیس والا ہو جتنا مرضی بڑا پولیس والا ہو. ایک تو میں معذرت کے ساتھ آپ لوگ غصہ سمجھیں گے, غصہ کریں گے, آپ کو برا لگے گا, لیکن میں ان پولیس والوں کی 8 آنے کی پاکستان میں عزت نہیں کرتا. کوئی بڑے سے بڑا کاپ سپر کاپ ہونے کا دعوے دار بھی کیوں نہ ہو, یہ بڑے تھرڈ کلاس لوگ ہیں پاکستان کے پولیس والے. آئی ایم سوری بردر, اور میرے بڑے اچھے دوست بھی ہیں بیچ میں, آپ بڑے ہی تھرڈ کلاس لوگ ہیں. تو اور یہ ان کی وجوہات بہت زیادہ وجوہات ہیں. میں آپ کو کیا بتاؤں, جو بھی پولیس میں جاتے ہیں سارے ملا کے سارے بڑے تھرڈ کلاس. تو اب دیکھتے ہیں جی ملک صاحب کی اور میڈم مریم نواز کی جو یہ لڑائی ہے یہ مک گئی ہے کہ ابھی آگے چلنی ہے, ابھی آگے اس نے پلنا پڑنا ہے. دوسری طرف بار بار انکریزنگلی اب تو یہ بھی بات سامنے آنا شروع ہو گئی ہے کہ جو پنجاب کی گورننس ہے شاید اس سے بھی مریم نواز کا کوئی خاص تعلق نہیں ہے. وہ بھی کیا اس کا نام ہے ٹھیکے پہ آگے آؤٹ لیٹ دی ہوئے. مریم نواز کا کام ہے صرف پی آر کا اپنا اور اس کا کام ہے. باقی قانون سازی پنجاب میں یہ بھی مریم نواز کے پاس نہیں ہے. جو بل آ رہے ہیں یہ بھی کہیں اور سے مریم نواز کو بتا دیے جاتے ہیں اور وہ آگے کرتی تھی. میں یہ بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں, لیکن نجم سیٹھی صاحب کچھ ایسا سمجھتے ہیں. جو ہمارے بھائی ہیں سہیل وڑائی صاحب وہ سمجھتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب پالیٹکس نہیں کر رہے, شہباز شریف صاحب نے پارٹی کا اجلاس نہیں بلایا. اب مجھے لگتا ہے سہیل وڑائی صاحب مستی کر رہے ہیں جان بوجھ کے شہباز شریف صاحب کے ساتھ. مستی اس لیے اور اس سینس میں شہباز شریف صاحب کی کون سی پارٹی ہے جی, کوئی برا نہ بنائیے گا وڑائی صاحب. وہ تو شہباز شریف صاحب تو نواز شریف کے مرہون محنت ہے نا. اگر پارٹی اجلاس بلائیں گے شہباز شریف صاحب تو کیا مائنس نواز بلائیں گے پارٹی اجلاس؟ یہ بات مجھے جواب دے دیجیے. اور اگر وہ مائنس نواز بلا رہے ہیں پارٹی اجلاس, مائنس نواز بلا رہے ہیں اگر, تو آئے گا کون اس میں؟ اور اگر نواز شریف صاحب پارٹی اجلاس میں آگے تو شہباز شریف کی کیا عزت ہوگی؟ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ضرور ہوں گے, پارٹی کا لیڈر تو نواز شریف صاحب ہے. اور یہ غرض کی بات ہے بھائی. اور نواز شریف صاحب تو ویسے ہی ناراض سے رہتے ہیں, آپ کو بتائیے, وہ دنیا سے ناراض ہیں, وہ علیحدہ جتیندر بن کے پھرتے رہتے ہیں. تو اس لیے وڑائی صاحب بھی چیزیں لے رہے ہیں, مجبور ہے, یہ چاچے مجبور ہیں, انکل مجبور, سارے بیچارے نون لیگ کے. ان پہ ترس بھی کھانا چاہیے بنتا ہے, ذرا دل بھی گھبراتا ہے ان کی حالت دیکھ کے. اور ان کا برا ٹائم جو آنے والا ہے اس کا سوچ کے دل کانپ بھی اٹھتا ہے کہ ان کے ساتھ کیا کیا ہونی ہے. ان بابوں کے ساتھ ان کے ساتھ بڑی پیڑی ہو جانی ہے. ان کو سمجھ نہیں آنا کہ جانا کدھر ہے, راستہ کون سا اپنانا ہے. کچھ ان کو مجھے لگتا ہے سمجھ نہیں آنا. بس انہوں نے ذلیل ہو ہی جانا ہے اور ذلیل ہو ہی جانا ہے اور ذلیل ہوتے ہی چلے جانا ہے, اور پتہ نہیں کہاں جا کے ٹکنے. کیونکہ جب ان کی باری آنی ہے تو بڑے بڑے آنسو نکلنے ہیں ان کے. اللہ معاف کرے, میں تو وہ ٹائم دیکھ کے مجھے ابھی ان کی فرونیت اور ان کی رونت دیکھ رہا ہوں, میں بار بار دیکھ رہا ہوں. ان کو لگ رہا ہے انہوں نے ٹھیکے پہ لے کے رکھا ہے سب کچھ, اور انہیں کے پاس 99 سال کی لیگ آ گئی پاکستان کے ان کے پاس, کیونکہ انہوں نے ایسے بندے قابو کر لیے. لیکن بڑا برا انجام ہوتا ہے. خیر مجھے دیجیے گا اجازت جناب, فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.